बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का सबक है हातिम ताई, सबक नंबर 2 है। हातिम के वक्त में एक बादशाह अरब का नौफल नाम का था। उसको हातिम के साथ बेसबब नाम आवरी के दुश्मनी कमाल हुई। बहुत सा लश्कर फ़ौज जमा कर लड़ाई की खातिर चढ़ आया। हातिम तो खुदा तरस और नेक मर्द था। ये समझा कि अगर मैं भी जंग की तैयारी करूं तो खुदा के बंदे मारे जाएंगे और बड़ी खूनरेज़ी होगी। इसका अज़ाब मेरे नाम लिखा जाएगा। ये बात सोच कर तने तन्हा अपनी जान लेकर एक पहाड़ की खो में जा बैठा। जब हातिम के गायब होने की खबर नौफल को मालूम हुई, सब असबाब घर बार हातिम का कुर्क किया और मुनादी करवा दी कि जो कोई ढूंढ ढांढ कर पकड़ कर लावे, पान से अशरफी बादशाह की सरकार से इनाम पावे। ये सुनकर सबको लालच आया और जुस्तजू हातिम की करने लगे। एक रोज़ एक बूढ़ा और उसकी बुढ़िया, 2-3 बच्चे छोटे छोटे साथ लिए हुए लकड़ियाँ तोड़ने के वास्ते उस गार के पास जहाँ हातिम पोशीदा था पहुँचे और लकड़ियाँ उस जंगल से चुनने लगे। बुढ़िया बोली कि अगर हमारे दिन कुछ भले आते तो हातिम को कहीं हम देख पाते और उसको पकड़कर नौफल के पास ले जाते तो वो 500 अशरफी देता और हम आराम से खाते इस दुख धंधे से छूट जाते। बूढ़े ने कहा, क्या टर करती है, हमारे ताले में यही लिखा है कि रोज़ लकड़ियाँ तोड़ें और सर पर धर कर बाज़ार में बेचें, तब नान रोटी मैसर आवे, या एक रोज़ जंगल से बाग ले जावे। ले अपना काम कर, हमारे हाथ हातिम का काहे को आवेगा और बादशाह से इतने रुपए दिलावेगा। औरत ने ठंडी सांस भरी और चुपकी हो रही। ये दोनों की बातें हातिम ने सुनी। मर्दमी और मुरव्वत से बईद जाना कि अपने तई छुपाए और जान को बचाए और उन दोनों बेचारों को मतलब तक न पहुँचाए। सच है, अगर आदमी में रहम नहीं तो वो इंसान नहीं, और जिसके जी में दर्द नहीं वो कसाई है। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे करूबियाँ। गर्ज हातिम की जवामर्दी ने न कबूल किया कि अपने कानों से सुनकर चुपकर हो रहे। वो नहीं बाहर निकल आया और उस बूढ़े से कहा कि ऐ अज़ीज़ हातिम, मैं ही हूँ, मेरे तेई नौफल के पास ले चल, वो मुझे देखे, जो कुछ रुपए देने का करार किया है तुझे देवेगा। पीर मर्द ने कहा, सच है, इस सूरत में भलाई और बहबूदी मेरी अलबत्ता है, लेकिन वो क्या जानिए तुझसे क्या सलूक करे। अगर मार डाले तो मैं क्या करूं। ये मुझसे हरगिज़ न हो सकेगा कि तुझसे इंसान को अपनी तमा की खातिर दुश्मन के हवाले करूं। वो माल कई दिन खाऊंगा और कब तक जीऊँगा। अगर मर जाऊंगा तब खुदा को क्या जवाब दूंगा। हातिम ने बेहतरी मन्नत की, मुझे ले चल, मैं अपनी खुशी से कहता हूँ और हमेशा इसी आरज़ू में रहता हूँ कि मेरा जानो माल किसों के काम आवे तो बेहतर है। लेकिन वो बूढ़ा किसी तरह राज़ी न हुआ कि हातिम को ले जावे और इनाम पावे। आखिर लाचार होकर हातिम ने कहा, अगर तू मुझे यूँ नहीं ले जाता तो मैं आप बादशाह के पास जाकर कहता हूँ कि इस बूढ़े ने मुझे जंगल में एक पहाड़ की खो में छुपा रखा था। वो बूढ़ा हंसा और बोला, भलाई के बदले बुराई मिले तो या नसीब। इस रद्दो बदल के सवालों जवाब में आदमी और भी आ पहुँचे। भीड़ लग गई। उन्होंने मालूम किया कि हातिम यही है। तर्त पकड़ लिया और हातिम को ले चले। वो बूढ़ा भी अफसोस करता हुआ पीछे पीछे साथ हो लिया। जब नौफल के रूबरू ले गए, उसने पूछा कि इसको कौन पकड़ लाया।
ایک بذات سنگ دل بولا کہ ایسا کام سوائے ہمارے کون کر سکتا ہے، یہ فتح ہمارے نام ہے، ہم نے عرش پر جھنڈا گاڑا ہے۔ ایک اور لن ترانی والا ڈینگ مارنے لگا کہ میں کئی دن سے دوڑ دھوپ کر جنگل سے پکڑ لایا ہوں، میری محنت پر نظر کیجیے اور جو قرار ہے سو دیجیے۔ اسی طرح اشرفیوں کے لالچ سے ہر کوئی کہتا تھا کہ یہ کام مجھ سے ہوا۔ وہ بوڑھا چپکا ایک کونے میں لگا ہوا سب کی شیخیاں سن رہا تھا اور حاتم کی خاطر کھڑا روتا تھا۔ جب اپنی اپنی دلاوری اور مردانگی سب کہہ چکے تب حاتم نے بادشاہ سے کہا، اگر سچ بات پوچھو تو یہ ہے کہ وہ بوڑھا جو الگ سب سے کھڑا ہے مجھ کو لایا ہے۔ اگر قیافہ پہچان جاتے ہو تو دریافت کرو اور میری پکڑنے کی خاطر جو قبول کیا ہے پورا کرو کہ سارے ڈیل میں زبان حلال ہے، مرد کو چاہیے جو کہے سو کرے، نہیں تو جیب حیوان کو بھی خدا نے دی ہے، پھر حیوان اور انسان میں کیا تفاوت یعنی فرق ہے۔ نوفل نے اس لکڑہارے بوڑھے کو پاس بلا کر پوچھا کہ سچ کا اصل کیا ہے، حاتم کو کون پکڑ لایا؟ اس بیچارے نے سر سے پاؤں تک جو گزرا تھا راست کہہ سنایا اور کہا، حاتم میری خاطر آپ چلا آیا ہے۔ نوفل یہ ہمت حاتم کی سن کر متعجب ہوا کہ بل بے تیری سخاوت اپنی جان کا بھی خطرہ نہ کیا۔ جتنے جھوٹ دعوے حاتم کے پکڑ لانے کے کرتے تھے، حکم کیا کہ ان کی ٹنڈیاں کس کر 500 اشرفی کے بدلے 5 جوتیاں ان کے سر پر لگاؤ کہ ان کی بھی جان نکل پڑے۔ وہ نہیں تڑ تڑ پیزاریں پڑنے لگے کہ ایک دم میں سر ان کے گنجے ہو گئے۔ سچ ہے جھوٹ بولنا ایسا ہی گناہ ہے کہ کوئی گناہ اس کو نہیں پہچانتا۔ خدا سب کو اس بلا سے محفوظ رکھے اور جھوٹ بولنے کا چسکا نہ دے۔ بہت آدمی جھوٹ موٹ بکے جاتے ہیں لیکن آزمائش کے وقت سزا پاتے ہیں۔ غرض ان سب کو موافق ان کے انعام دے کر نوفل نے اپنے دل میں خیال کیا کہ حاتم سے شخص سے کہ ایک عالم کو اس سے فیض پہنچتا ہے اور محتاجوں کی خاطر جان اپنی دریغ نہیں کرتا اور خدا کی راہ میں سرتاپا حاضر ہے، دشمنی رکھنی اور اس کا مدعا ہونا مرد آدمیت اور جوانمردی سے بعید ہے۔ وہ نہیں حاتم کا ہاتھ بڑی دوستی اور گرمجوشی سے پکڑ لیا اور کہا، کیوں نہ ہو، جب ایسے ہو تب ایسے ہو۔ تواضع تعظیم کر پاس بٹھلایا اور حاتم کا ملک و املاک اور مال و اسباب جو کچھ ضبط کیا تھا وہ وہیں چھوڑ دیا، نئے سرے سے سرداری قبیلہ طے کی اسے دی اور اس بوڑھے کو 500 اشرفیاں اپنے خزانے سے دلوا دی۔ وہ دعا دیتا ہوا چلا گیا۔ الفاظ معنی ہیں، تعالی معنی قسمت، تفاوت معنی فرق، مدعی معنی دعویٰ کرنے والا، تواضع معنی خاطر کرنا اور بھگت کرنا۔ سوچیں اور لکھیں۔ یہ سوال ہے، پہلا سوال ہے کہ بادشاہ نوفل حاتم سے کیوں خفا تھا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بادشاہ نوفل حاتم کی نام آوری لوگوں کے دلوں میں محبت اور سخاوت کو سن کر خفا تھا۔ سوال نمبر 2 ہے، حاتم کھو میں کیوں جا چھپا؟ تو اس کا جواب یہ ہے، سوال نمبر 2 کا کہ حاتم ایک خدا ترس اور نیک مرد تھا۔ یہ سمجھا کہ اگر میں بھی جنگ کی تیاری کروں تو خدا کے بندے مارے جائیں گے۔ یہ بات سوچ کر تنے تنہا اپنی جان لے کر ایک پہاڑ کی کھو میں جا بیٹھا۔ اور سوال نمبر 3 ہے، بوڑھا اور اس کی بیوی میں کیا بات ہوئی تھی؟ تو اس کا جواب ہے، جواب نمبر 3، بوڑھا اور اس کی بیوی میں یہ بات ہو رہی تھی کہ اگر ہمارے دن بھلے ہوتے تو ہم کہیں حاتم کو دیکھ پاتے اور اس کو پکڑ کر نوفل کے پاس لے جاتے تو وہ ہمیں 500 اشرفیاں دیتا۔ اور یہ سوال نمبر 4 ہے،
हातिम बादशाह नौफल के सामने किस तरह पहुंचा। तो ये सवाल 4 का जवाब नंबर 4 है। हातिम बादशाह नौफल के सामने इस तरह पहुंचा कि हातिम और बूढ़े के दरमियान अभी बातचीत हो रही थी। इतने में भीड़ इकट्ठा हो गई और लोगों ने पकड़ लिया, नौफल के रूबरू पेश किया। इस तरह जो है हातिम जो है बादशाह के पास पहुंचा था, नौफल बादशाह के पास। सवाल नंबर 5 है, नौफल ने हातिम के साथ क्या सलूक किया। तो इसका जवाब है जवाब नंबर 5 कि नौफल ने हातिम के साथ अच्छा सलूक किया और हातिम का मुल्क अमलाक और मालो असबाब लौटा दिया, नए सिरे से सरदारी कबीला तय किया और हातिम को सरदार बना दिया। अब जो है ये है मुंदरजा झील अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। लंतरानी है, डींग मारना है, मुनादी कराना है, तो इसको अपने जुमलों में इस्तेमाल करना है। तो लंतरानी को अपने जुमले में इस्तेमाल करना हो तो हम इस तरह कर सकते हैं कि हमने नौशा के हुस्न की बड़ी लंतरानी सुनी थी। ये जुमलों में इस्तेमाल हो गया। डींग मारना, इसको भी जुमलों में इस्तेमाल करना है तो इसको इस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, हिंदुस्तान के लीडरान डींग मारने में माहिर हैं। और है मुनादी कराना, इसको भी जुमलों में इस्तेमाल करना है तो इस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। पंचायत के लिए मुनादी कराना, पंचायत के लिए प्रधान मुनादी कराते हैं। ये हुआ हमारा सबक जो है हातिम ताई मुकम्मल और इसका सवाल जवाब भी मुकम्मल हो गया है।